मुशायरे के सबसे बड़े शायर, बहुत ही मशहूर और मारूफ शायर, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है और जो मुकीम है, बहुत ही बड़ा नाम है। हबीब बैंक पाकिस्तान से उन्होंने अपने माशी सिलसिला शुरू किया और कई हैसियत के अदब में उनकी खिदमत मौजूद हैं। नातों की हैसियत से भी और अदब अखबार में भी उन्होंने बहुत ही गिरां खिदमत अंजाम दी हैं। निसाबी कुतुब में उनकी मंजूमात शामिल हैं और गज़ल एक मुनफरिद लफ्ज़ लहजे से कहते हैं। और सबसे बड़ी खूबी ये है कि अपने तखल्लुस फूल का ऐसा इस्तेमाल करते हैं, ऐसा इस्तेमाल करते हैं कि इनके मक्ते जो है मुनफरिद बन जाते हैं। मैं निहायत अदब व एहतराम के साथ उनका इस्तकबाल करता हूँ, जो आज के मुशायरे की सदारत भी कर रहे हैं, और उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपनी गज़ल या अपना जो भी वो कलाम चाहें वो पेश करें। मेरी मुराद तनवीर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया कमाल भाई। और अब मैं तो समझा ही नहीं कि किसका तारुफ करा रहे हैं। आपने निज़ारा नवाजी की जरूर बहुत ज़्यादा आपने वो कर दिया। और हाँ, और इसमें एक असला ये है कि हबीब बैंक नहीं, मैं स्टेट बैंक में था। हबीब बैंक सुन के मैं चुप हो गया कि पता नहीं हबीब बैंक कह रहे हैं आप। मैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में था, हबीब बैंक में नहीं था। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में था, मैं समझा किसी और का तारुफ है। लेकिन बहरहाल ये आपने बहुत ज़्यादा मुझे वो कर दिया और आपने शर्मिंदा कर दिया। मुझे ज़्यादा तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं थी। तो बहरहाल आप सबकी इजाज़त से, आपकी मोहब्बत है, आप सबकी इजाज़त से पहले एक रुबाई पेश करता हूँ, समाअत फरमाइए। फरमान हर एक बरतरो बाला तेरा, फरमान हर एक बरतरो बाला तेरा, कुरान में अंदाज निराला तेरा। आदाब। फरमान हर एक बरतरो बाला तेरा, कुरान में आदाब, कुरान में अंदाज निराला तेरा। तनवीर मिली फूल को कुरान से तेरे, तनवीर मिली फूल को कुरान से तेरे। करता है मुनव्वर ये उजाला तेरा, करता है मुनव्वर ये उजाला तेरा। आदाब आदाब। और एक और रुबाई सुन लीजिए। ओ कुर्ब अता शाह मदीना मुझको, ओ कुर्ब अता शाह मदीना मुझको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दिल हो मेरा मिसल नगीना मुझको, ये दिल हो मेरा मिसल नगीना मुझको। ऐ फूल चलूँ उस वह शाह पर हरदम, ऐ फूल चलूँ उस वह शाह पर हरदम। देजीस्त का अल्लाह करीना मुझको, देजीस्त का अल्लाह करीना मुझको। कि बस यही दुआ है कि अल्लाह ताला उक़बा में उनके कदमों में रखे, उनका क़ुर्ब अता हो। उक़बा में दुनिया तो जैसी तैसी गुजर रही है, उक़बा में अल्लाह ताला उनके कदमों में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो एक मुख्तसर सी गज़ल पेश कर रहा हूँ 7 अशार की, जिससे समाअत फरमा लीजिए। मतलब है, उसका जलवा बन गया वजह सुकूने क़ल्ब व जाँ, उसका जलवा बन गया वजह सुकूने क़ल्ब व जाँ। दिल का गम खाना हुआ रोशन मिटी तारीकियाँ, उसका जलवा बन गया वजह सुकूने क़ल्ब व जाँ। दिल का गम खाना हुआ रोशन मिटी तारीकियाँ। और दिल पिघल जाए तुम्हारे खुल्क की तासीर से, दिल पिघल जाए तुम्हारे खुल्क की तासीर से। एक तीर ऐसा भी तुम रखो बराए दुश्मना। दिल पिघल जाए तुम्हारे खुल्क की तासीर से, एक तीर ऐसा भी तुम रखो बराए दुश्मना। एक तीर ऐसा भी तुम रखो बराए दुश्मना। आदाब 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 आदाब। दिल पिघल जाए तुम्हारे खुल्क की तासीर से, एक तीर ऐसा भी तुम रखो बराए दुश्मना। और आदाब। फिर ज़मीं पर नस्ल आदम ने किया बरपा फसाद, फिर ज़मीं पर नस्ल आदम ने किया बरपा फसाद। आसमां पर छा गया धरती के आहों का धुआं,
جو آج کل حالات ہیں۔ پھر زمین پر نسل آدم نے کیا برپا فساد، آسماں پر چھا گیا دھرتی کی آہوں کا دھواں، اور عشق میں موجود ہے میرے ایک آہنگ خودی، عشق میں موجود ہے میرے ایک آہنگ خودی، حسن کا پندار اس کی تاب لائے گا کہاں، حسن کا پندار اس کی تاب لائے گا کہاں۔ اور ایک شعر آداب، اور ایک شعر آداب۔ نفس امارہ نے تھا شیطان کو بہکا دیا، نفس امارہ نے تھا شیطان کو بہکا دیا، تیرے دو دشمن ہیں اس دنیا میں غافل مت ہو یہاں، تیرے دو دشمن ہیں اس دنیا میں غافل مت ہو یہاں۔ یہ شعر اس لیے کہا کہ ایک شاعر کا شعر نظر سے گزرا تھا کہ شیطان نے گمراہ کیا ہے سب کو، شیطان کو گمراہ کیا ہے کس نے۔ تو اب یہ شعر سن کے ظاہر ہے دل میں تو عجیب خیال پیدا ہوتا وسوسہ کہ جب شیطان تھا ہی نہیں، شیطان نہیں بنا تھا تو اس کو کس نے گمراہ کیا۔ تو یہ شاعر صاحب نے ایک یہ شوشہ چھوڑ دیا تھا کہ شیطان نے گمراہ کیا ہے سب کو، شیطان کو گمراہ کیا ہے کس نے۔ تو ظاہر بات کہاں جا رہی ہے نا، اب دل میں وسوسہ پیدا ہوتا ہے نا کہ جب شیطان تھا ہی نہیں۔ تو اس کا پھر جواب یہ ہے، قرآن سے مل گیا کہ نفس امارہ اور نفس لوامہ کا ذکر ہے قرآن پاک میں 13ویں پارے میں شروع میں ہی ہے، کہ اس کا جواب یہی ہے کہ نفس امارہ نے تھا شیطان کو بہکا دیا، اس کے نفس امارہ نے بہکایا۔ نفس امارہ انسان کو اور جنوں کو دیا گیا ہے، فرشتوں کے پاس نہیں ہے، فرشتے نافرمانی نہیں کر سکتے، لیکن نفس امارہ انسان اور جن دونوں کو دیا گیا، دونوں سے حساب بھی ہوگا، اسی لیے دونوں ہی جواب دیں۔ تو اس کا جواب یہی ہے کہ کس نے بہکایا اس کو، نفس امارہ نے تھا شیطان کو بہکا دیا، تیرے دو دشمن ہیں اس دنیا میں غافل مت ہو یہاں۔ اس کے ساتھ تو خالی نفس امارہ تھا، ہمارے ساتھ ہمارا نفس امارہ بھی ہے اور شیطان بھی ہے، تو ہمیں زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے۔ تو اس کا جواب ہے اس شعر کا نا۔ تو اچھا سارا مختہ شعر ہے یہ، اس میں استفادہ ہے نا، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، اس سے استفادہ کرتے ہوئے کٹ گیا ہے برگ گل سے سخت ہیرے کا جگر، کٹ گیا ہے برگ گل سے سخت ہیرے کا جگر، دیکھ لو کتنا اثر ہے اس کی نرمی میں نہا، دیکھ لو کتنا اثر ہے اس کی نرمی میں نہا۔ اور یہ مقطع ہے، اس میں تعلی ہے، ہو مشام جاں معطر اس کی خواہش ہو اگر، ہو مشام جاں معطر اس کی خواہش ہو اگر، پھول کی خوشبو سے مہکا ہے سخن کا گلستاں، پھول کی خوشبو سے مہکا ہے سخن کا گلستاں۔ تعلی ہے، اس کا جلوہ بن گیا وجہ سکون قلب و جاں، دل کا غم خانہ ہوا روشن مٹی تاریکیاں، اور دل پگھل جائے تمہارے خلق کی تاثیر سے، ایک تیر ایسا بھی تم رکھو برائے دشمناں، ایک تیر ایسا بھی تم رکھو برائے دشمناں۔ بہت بہت شکریہ۔ آداب آداب آداب، آمین ثم آمین، جزاکم اللہ فی الدارین خیرہ آپ سب کو۔ اور